मौजूदा हजरत हजूर ज़िया चिश्त देखो ना पीरां नूं ते मेरे मुर्शिद करीम दे शाहजादे दे चेहरे ते नजर नहीं ठहरे, रोशन चेहरा जी, रोशन चेहरा। तो बस हम फरमाते ने तो नहीं लगता कि कलियां मुस्करा रही हैं। कारी इमरान साहब के वालिद गिरामी नाल मेरा बड़ा अच्छा दोस्ताना सी। हाजी मोहम्मद अल्लाह दिता बड़े जय्यद आलम हुए, वो सन्नत भी सन, वो बड़ा कमाल हासिल है। तो बैठना ना तो कहना कि क्या साहब मेरा मुर्शद बड़ा लजपाल ते करीम ते एक दरिया समुंदर की तरह सी, मैं कुछ लिया कुछ नहीं, मैं कुछ लिया नहीं। मैं कि क्यों तुसी ये गल करते हो, पर बड़ा कमाल हासिल है। तो किस तरह तुसी अर्ज नहीं कर सके। क्या कहने लगे कि मैं जो बैत वास्ते हाजिर होया, हजूर शेख इस्लाम फरमाया कि अपना की करते हो, कि मैं किया कि मैं पढ़दा। तो आप फरमाया खूब पढ़ो। तो मौलवी साहब फरमाते हैं कि मेरी फिर शादी होगी, बच्चे भी हो गए, जरूरतमंद भी सा, कोई घर का गुजारा जड़ा है, मगर मैं पढ़ता रहा। मैं फिर करम है कि नहीं। तो फिर दोबारा मैं जो हाजिर होया, मौलवी साहब फरमाते फिर आप पूछा कि की करते हो, मैं क्या पढ़ाना। आप फरमाया खूब पढ़ाओ। गालबन उस वक्त को लाहौर किसी इदारे में छोटे मोटे को सबक शुरू। आप फरमाया खूब पढ़ाओ। तो मैं कि जिथे तुसा अदारा कायम किया है जी, जिस अरूड़ी उत्ते जिस छप्पड़ दे विच तुसा शमा दीन दी जलाई है, ये मेरे मुर्शिद दा करम नहीं तो और क्या जी। तुसा क्यों कहंदे हो मैं थोड़ा हासिल किया। बहरहाल हासिल हुंदा है, अज भी हुंदा है, अज भी मिलता है। जाए कुछ ज़ौक़ ना जाए कुछ हासिल करने वास्ते। अपने आस्थाने की एक बात अर्ज करके अपनी बात समेटना। आला हजरत पीर सियाल लजपाल ख्वाजा शमसुल आरिफीन गरीब नवाज आपके पास जो हजरत पीर इकराम शाह साहब तशरीफ ले आए, बैत की थी। बैत तो बाद मुर्शिद ने खिलाफत अता फरमाई, हुक्म फरमाया जाके खानका मस्जिद मदरसा जो सिलसिला होता है कायम करो। तो फिर हाज़री हुई तो पीर सियाल फरमाया कि शाह साहब कुछ काम शुरू किया, लोगों को कुछ दसिया। कहने लगे वो ना दौरान तालीम बहुत सारे इलाके फिर के दिल्ली भी रहे सन, तो उर्दू बोलते सन, जुबान लैंग्वेज उर्दू से। तो कहने लगे हजरत ये जो खिलाफत है ना, ये तो एक नान भाई के पास भी है। होटल वाला जरा प्याली चाह दी देंदा, थोड़ा जो खाना देंदा ते चवानी वो ले लेंदा है। पीर सियाल फरमाए शाह साहब ऐसे नहीं, जो थोड़ी गली विच भी गुजर जाए तो उससे भी राजी फरमान है। और फिर इससे हवाला ना कई किरामत ने। तो मैं तो सब तो बड़ी किरामत है समझना वा कि 5वीं 6वीं नस्ल विच भी जी, बल्कि मेरा बेटा मसूद मेरा ख्याल वो 6वीं जगह ते है। तो अज तक भी पीर सियाल दे बूहे तो बगैर कोई बूहा नजर आया है जी। जिथे भी गया सन वो ही दर नजर आया, उसका करम रंग भी चढ़ा। मौलवियां दे माजरत नजर करें औलादा इस दौर में पढ़ने तो कासर, पीरां दे औलादा पढ़ाई तो दूर चली गई जी, जहालत ज्यादा आम हो गई। मगर अल्हम्दुलिल्लाह साईं दा करम है, अज भी अल्लाह ताला दी करीमी मेहरबानी है, साईं दी मेहरबानी है, इल्मो अदब भी मौजूद है, साईं दा सिलसिला असल सूरत विच मौजूद है। ना असी मशरबन कोई हो रहा ते ना ही असी मसलकन, साडा मशरब भी पीर सियाल ते साडा मसलक भी। और मैं बड़ा वाजे लोगों आना होना, कभी भी वंड ना करे, क्योंकि पीरी मुरीदी हो रहे
ਤੇ ਮਸਲਕ ਹੋ ਰਹੇ ਨਾ ਨਾ ਸਾਡਾ ਮਸਲਕ ਵੀ ਹੋਈ ਸਾਡੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾ ਵਾਲਾ ਤੇ ਸਾਡਾ ਮਸ਼ਰਬ ਵੀ ਹੋਈ ਜੀ ਜੇ ਪੀਰ ਰਾਹ ਬਰ ਨੇ ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਸਿੱਧਾ ਬਿਠਾਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਫਾਇਦਾ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦਾ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਜਾਣੇ ਦੀ ਲੋੜ ਕਿਹੜੀ اور فتن دور ہے مشکلات کا دور ہے حالات بڑے عجیب قسم دے نے تمہیں بھی پتہ ہے اللہ تعالیٰ دی ناراضگی دا بھی اظہار ہے کلاؤڈ برسٹ السلاب پہاڑاں تے پتھراں دا بہ جانا بستیاں دی بستیاں ڈوب جانیاں غرق ہو جانیاں یہ اللہ دی ناراضگی دا اظہار ہے یہ اللہ تعالیٰ دی طرفوں ناراضگی دے جا رہے ہیں ساڑھے علاقے میں دریا چناب وچ بڑی تباہی ستلج وچ بڑی تباہی دیگر کئی علاقے پانی دا آیا ہوا ہے پانی جڑی پانی دا عذاب پہلے آیا ہوا ہے اور کدوں کنہ تے آیا ہے نافرمان تو ہمارا جی جڑے نافرمان ہو جانو نہ تے سختیاں ہوندیاں نے مشکلات لیریاں اس حوالے نال نہیں کہ ساڈے تے ملک پاکستان وچ اس قسم دا اور سب تو بڑی اگے جناب تشریف لے آؤ میں اٹھنے لگا تو آنے دیا تھا آ جان دن تھوڑی نات سن کے تو دل کرتا پر میں مسافر ہویا کلاؤڈ برسٹ پتہ نہیں کی ہے بدل آتا ہے تو انج نیڑے آ کے پھٹتا ہے تو وہ پانی سارا جڑا آ کے تو بستیاں میں کئی علاقے جا کے دیکھا کیا انہوں عذاب سمجھ دے ہو کہ نہیں اللہ کی ناراضگی ہے کہ نہیں جی تو کیا ساڑھے اندر کوئی اس طرح دا میں نے گل کرنی نہیں سی چاہیے ہوں تو انہوں ویکھیں کروں ہاں کہ میں سنے ہیں تو سی بال دسیا ہے کوئی علاقو خان کے چنگیر خان بغداد وچ کوئی مولوی سارے کٹھے کر کے روڑے سن سر لا چھوٹے تو جیڑے مولوی راہ برنا بنا جڑا رات جانا پیا ہوئے انہوں راہ اٹھے اچھے بنے پھر وہ واسطے کی کیا ہے سزا ہے گرفت بھی ناراضگی بھی میں بچپن تو دریا کے کنارے ساڈا آسانہ بھی ایسی بڑی بڑی پانی آتا ویکھیا مگر اس پر واقعی خوفناک پانی آیا اللہ رب العزت اس ملک تے کرم فرما اور خصوصاً دعا کریا کرو اللہ تعالیٰ بے ادبہ کو دور کر دے اللہ تعالیٰ کو ملاوے تو کوئی اہل محبت ملا جس سے دل وچ اللہ اور اللہ دے رسول دا پیار ہو اللہ اور اللہ دے رسول دا پیار وہ دنیا دے نال پیار ہون دی دلیل ہے جی جیڑا محب رسول ہے محب خدا ہے وہ پھر یہ نہیں ویندا کہ میرے سامنے کون ہے کس نسل دا کس علاقے دا کس رنگ دا انہاں واسطے انہاں دا سینہ وڈا ہوندا وہ بھائی کھول کے انہاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ نے درجات فرمانے کہ میں حضور اسلام کے نال سفر کر رہا تھا یہ روز سے آ رہا موسم ایک بندہ بانا لدے آیا پٹھیاں دا اگر بھی ہوندی نا بڑی تو پٹھے وڈنے والے تو مڑ ٹردا پیا بھی تو دا پسینے نال کی حال ہوندا سمجھ دے پسینہ پٹھے وہ لے کے جانا سی پیا کپڑے بھیجے ہوئے پر وہ سر سے ٹوپی کناری والی سی آپ فرمایا غلام بہادر گڈی کھلار یہ بلا ایسا فرمانے پھر آپ کرم فرمایا تو تم ملے پھر وہ کڈا راضی ہویا وہ دل کڈا خوش ہویا پر وہ کشش تے ایسی تو نشانی تے ایسی حضرات بڑی معذرت نہ بے ربط یا جملے تھے ہاں جی میرا تو ذوق ہی ہے یہ میرا واضح یہ میری تعلیم ہے یہ میں نے سبق ملے ہے تو اللہ رب العزت میری دعا بھی ہے کہ یا اللہ میں نے اس سے تھی دنیا تو لے کوئی نمی ضرورت ہی نہیں حضرت بڑا خوش جہان ہے بڑا سونا بول دینے کہ آپ معذور بھی کر دینے کہ سارے سنگی میرے واسطے دعا کرے آجے اللہ تعالیٰ میرے تے حالتے بھی رحم فرمائے انہوں نے بڑی مہربانی جنہاں سن حکم کیتا سی حاضر ہوئے تو بالکل کھڑے کسی نہیں ہونا میں اڈول آشتہ جا آپ کو اجازت لے کے نکل جانا محب جناب عطا محمد صاحب لاہور تو تشریف لائے نے بڑے درویش سے جبل نے بس تھوڑی حاضری نوانی
जज़ाकल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सरकार जिया सोना आया है नया सरकार जिया सोना आया है नया ना रब ने बनाया है ना रब ने बनाना है ना रब ने बनाया है ना रब ने बनाना है। जी करदा है मर जावा जिस दिन दाए सुनिया है जी करदा है मर जावा जिस दिन दाए सुनिया है। विच कबर दे आका ने दीदार कराना है विच कबर दे आका ने दीदार कराना है। मैं आप ते माड़ी हाँ निस्बत नु मेरी वेखो मैं आप ते माड़ी हाँ निस्बत नु मेरी वेखो। जिदे हथ विच लाज मेरी यार शान पराउणा है जिदे हथ विच लाज मेरी यार शान पराउणा है। उंगली नु हिलांदे ने पहचान नु खिडांदे ने उंगली नु हिलांदे ने पहचान नु खिडांदे ने। सौरभ दी चंद फल की मदनी दा खिडौना है।